इन इश्यूज पे पॉलिटिकल क़यादत को बुलाना चाहिए, ना पॉलिटिकल क़यादत को जाना चाहिए। ये जो फैसले हैं ये पार्लियामेंट में होने चाहिए, ये GHQ में नहीं होने चाहिए। ये इश्यूज डिस्कस करने के लिए जिसने आना है वो पार्लियामेंट आए। वफाकी शेख रशीद हमारे साथ हैं, उनसे बात करेंगे। शेख साहब क्या कहिएगा, फ़ौज पाकिस्तान ने बताया कि जो मुलाकात हुई, मोहम्मद जुबैर साहब ने मुलाकात की, उनकी अपनी ही दरख्वास्त। एक नारा लगाना चाहता हूँ दुनिया को बता। मोहम्मद जुबैर साहब ने 2 मरतबा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मुलाकात की। एक दफ़ा अगस्त के आखिरी हफ्ते में और दूसरी मरतबा 7 सितंबर को उनकी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मुलाकात हुई, जिसमें DGI भी मौजूद थे। और दोनों मुलाकातें उनकी दरख्वास्त पर ही हुई और दोनों मुलाकातों में उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा के हवाले से ही बातचीत की। DGI मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मोहम्मद जुबैर की 2 बार मुलाकातें हुई। मुलाकातों में नवाज शरीफ और मरियम नवाज से मुताल्लिक बातें हुई। एक मुलाकात अगस्त के आखिर में हुई जिसमें DGI भी मौजूद थे। दूसरी मुलाकात 7 सितंबर को हुई। दोनों मुलाकातें मोहम्मद जुबैर की दरख्वास्त पर हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे पाकिस्तानियों, मेरे दोस्तों, मैं अपने यूट्यूब चैनल से आप लोगों के साथ मुखातिब हूँ और अगर आप लोगों ने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों और पाकिस्तानियों, पाकिस्तान में एक अजीब खेल खेला जा रहा है। तीन बार मुल्क का वज़ीर आज़म रह चुके, ना अहल था या जो भी था, चोर था, डाकू था, लेकिन इस कौम पर मुसलत हो चुका है और अब कह रहा है कि पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट और फौज जो चाहते हैं उस बंदे को लेके आते हैं। यानी अब इमरान खान वज़ीर आज़म बन गया तो अब ये बात वो कर रहा है। तो फिर आपको भी तो इस्टेब्लिशमेंट ने लाया था, आपको भी तो इस फौज ने लाया था, तो आप किस तरीके से आया था? आप ये इसका भी वजाहत तो करें कि आपको किसने लाया था, कि आपको किस मुल्क का फौज ने लेके यहाँ वज़ीर आज़म बनाया था 3 बार। अब आप नहीं चल सका, चोर था, डाकू था, तो वो आपको ये कसूर है ना, कि हमारा इदारों का तो नहीं है। फिर तीसरी बार जब नाअहल हो गया, चोरी साबित हो गया कि चोर है, नाअहल है, दूसरे मुल्क में मुलाजिमत का अकामल है कि वहाँ मतलब यहाँ से वो चोरी छुपाने के लिए, चोरी यहाँ से ट्रांसफ़र करने के, पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए ज़रिया बनावा अपना, मतलब पाकिस्तान का नाम बदनाम करने के मुल्क में मुलाजिमत करते हो। पाकिस्तान में वज़ीर आज़म कह रहे कि बेटे की कंपनी है, झूठ भी है, लेकिन जब तुम्हारा बेटे की कंपनी है तुम्हारा वहाँ अकामा होल्डर बनने की क्या ज़रूरत था? तो मुल्क का वज़ीर आज़म हो आप, क्या ज़रूरत है? यानी सब इसका चोरी का गेम। देखो जब नाअहल हो गया, कुर्सी से फेंक दिया अदालत ने कि तुम इस मुल्क का वज़ीर आज़म हो ही नहीं और तुम नाअहल चोर हो, डाकू हो। फिर निकल गया। फिर पाकिस्तानी कौम ने उसको एक दुल्हे की तरह लाहौर ले गया। अफसोस की बात, फिर वहाँ से जब उन पर केस चला, वो अदालत में मुजरिम साबित हुआ, सज़ा हो गया, जेल में उसका महीना पूरा नहीं हुआ कि बस उस मौत का करीब चले गया, मौत के करीब पहुंच गया। आज मर रहे, कल मर रहे, आज मर रहे, कल मर रहे। इतना किस्मत हमारी पाकिस्तानियों का कहाँ है? कैसे लोगों से तो मौत से जान छूटेगी, जब मरेगी तो हमारी जान छूटेगी, जब ज़िंदा होगा तो ये बार बार आएगी और हम पर मुसलत होगी। क्योंकि इस मुल्क में तो न शफाफ इंतखाबात हो सकते, नहीं इस मुल्क का जो नीचे सतह का निज़ाम है वो भी मुकम्मल ऐसे शफाफ है कि वहाँ का बैठे हुए लोग ऐसे लोगों का सपोर्ट ना करें। हुकूमत के अंदर बैठे हुए लोग, यानी जिसका भी हुकूमत होते हैं उसके अंदर इस सब जितना बार ये रोडों पे घूम रहे हैं, इनका अपने अपने बंदे भी बैठा होते हैं। अब जब यहाँ से रोना धोना शुरू होगा और अगर ये मर जाएगा, कोई बोल रहा था कि ये मर जाएगा तो इसका गारंटी दे दो, कौन इसका जिम्मेवारी लेगा, ये बातें हो रही थी। भला आखिर ये मुल्क से भाग गया, पकड़ और भाग गया, बाहर बैठ गया।
باہر سے ہمارے اداروں پر وہاں سے گولہ باری کر رہے ہیں. اگر اس میں تھوڑا سی بھی غیرت ہے تو یہاں کے ملک کے اندر بات کریں اور یہاں ثبوت پیش کریں. خود یہ لوگ کہہ رہے ہیں, میں ان کا ایک MPA ہے, اس کا ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ کسی بھی پروگرام میں شیئر کروں گا. وہ کیا بتا رہے کہ جب اس سے وہ انکر سوال کر رہے کہ آپ نے تو کہا تھا کہ نہیں سوری وہ اس کا TPP والے کا ہے, اس سے سوال ہو رہے کہ آپ نے تو کہا تھا کہ نواز شریف غدار ہے. بولے نہیں ہم نے تو کہا تھا, لیکن ایسے مطلب وہ بندہ اتنا بے شرم ہے, میرے پاکستانی اتنا بے شرم ہے کہ اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے اس باتوں کا. اور ساتھ میں PLMN کی وہ خاتون بھی بیٹھی ہوئی, وہ اس طرف دیکھ رہے ہو, ایسے دونوں جیسے کزن ہوتے ہیں. ایسے محبت ان کا آپس میں ہو گیا کہ اللہ پاک عمران خان کو زندگی دے کہ عمر بھر کے مخالفین کو تو ایک ساتھ بٹھا دیا, محبت ہو گیا ان کا آپس میں. یہ عمران خان نے ایک کام کر لیا کہ مطلب وہ بندہ جواب اس کے پاس نہیں ہے, وضاحتیں پیش کر رہا ہے. پھر آخر میں کیا کرے, کشمیر بھیج دیا. پھر جب اس اینکر نے کہا تھا کہ یہ آپ نے بولا یا نہیں بولا, ہم لوگوں کو تو آپ لوگوں نے بتایا تھا کہ نواز شریف مودی کا یار ہے, غدار ہے, یہ بلاول لگا تھا. بولا ہاں لیکن وہ عدالت میں پروف کرنا ہوگا ایسے نعروں سے. اچھا تو پھر جب ایسے نعروں سے کچھ نہیں ہوتے تو آپ لوگ پھر کیسے آج کہہ رہے ہو عمران خان کو کہ کشمیر بیچ دیا عمران خان نے اور ملک کو تباہ کر دیا؟ کوئی تو پروف لاؤ نا آگے. نہیں ہے کیونکہ یہ خود چور ہے, ڈاکو ہے, منافق ہے. اچھا مزے کی بات تو یہ ہے کہ جب ان کا اومکس اچار کا ایک میٹنگ ہوا تھا, APC مختلف نامیں رکھتے, APC ہوا اور پھر APC میں اپنے لیے کوئی ڈیموکریٹ پاکستان موومنٹ نام رکھ دیا, اور یہ اس سے کچھ نہیں ہوگا. یہ اگر گدھے پر زیبرا کا کھال چڑھا دیں تو وہ گدھا ہی رہے گا. تو تم لوگوں کا وہی مثال ہے, جتنا بھی نامیں دیتے آپ لوگ چور ہو, ڈاکو ہو. کہ APC میں ہماری اداروں کو ٹارگٹ کیا, اور ایسے ٹارگٹ کیا وہاں سے بیٹھے ہوئے اس الطاف حسین پارٹ 2 نے کہ یہ کبھی پاکستان کا وزیر اعظم رہے ہی نہیں, یہ پاکستانی ہے ہی نہیں. اور آج اس کا یہ 2 دن میں اس سب باتوں کا نچوڑ میڈیا پہ آ گیا کہ وہ غصہ کیا تھا اور کیوں اتنا غصے تھے, اور اس کا بیٹی یہاں کیا بول رہے پاکستان میں, وہ سب آج ISPR نے 2 باتیں حالی کیا, سب باتوں کا ان کو جواب مل گیا. یہ لوگ, یہی تو مسئلہ ہے کہ عمران خان کہہ رہے کہ یہ لوگ انارو, میں انارو نہیں دوں گا, یہ ہر طرف سے انارو کا کوشش کر رہا ہے. ان کا ایک چمچہ گیا ہے اور محترمہ کہہ رہے کہ باتیں پارلیمنٹ میں ہونا چاہیے اور GHQ میں نہیں جانا چاہیے, اور یہ لوگ کو پارلیمنٹ میں آنا چاہیے. کیوں بھائی, وہ لوگ کیوں پارلیمنٹ میں آئے, وہ کیوں پارلیمنٹ میں آئے؟ تم لوگ اس کے پیچھے جا رہے ہو نا. وہ لوگ تو اپنی جو ذمہ داری ہے, جو حلف انہوں نے اٹھایا اس کے مطابق تو چل رہے, ہیرا پھیری تو آپ لوگ کر رہے ہو. تو کیسے وہ لوگ آپ کے پاس آئے, کیوں آئے؟ آپ لوگ اس کے پاس جاتے ہو, منتیں کرتے ہو, سماجتیں کر رہے ہو کہ ہم نہیں کرے گا چوری, اور ہم یہ نہیں کرے گا, وہ نہیں کرے گا, یہ باتیں کر رہے ہو. پھر الٹا ان پر الزام لگا رہے ہو کہ فوج ایسے, پاکستان کے انٹیلیجنس اسٹیبلشمنٹ ایسے ویسے, یہ الزام اس پہ لگاتے ہو. تو بے شرم ہو. جب کہتے ہیں تمہارا وہ گدڑ کہ ہم مقابلہ کرتے تو پھر کرو نا مقابلہ. پھر کیوں بوٹ چاٹتے ہو؟ ووٹ کو عزت دو اور ادھر چاٹتے ہو بوٹ. ہمارا تو ہم محبت ہے اپنے اداروں سے, ہم تو پہلے کہہ چکے اور کہتے رہیں گے اور آخر تک کہتے رہیں گے کہ ہمارا فوج سے محبت ہے, ہمارے ISI سے محبت ہے, ہمارے پاکستان کے جتنے بھی ادارے ہیں جو ملک کے لیے کام کر رہے, محب وطن ہے, اس سے ہمارا محبت ہے. وہ کوئی چور لٹیروں کی وجہ سے ہم اس محبت ہمارا ختم نہیں ہو. لیکن تم لوگ جب کہتے ہو کہ اونٹ کو عزت دو, اونٹ کو عزت, تو پھر اونٹ کو کیوں چاٹتے ہو؟ لیکن میں اس کے کارکنوں سے ابھی سوال کر رہا ہوں
ان کی کارکنوں سے ابھی سوال کر رہا ہوں کہ ان لوگوں سے تو ابھی تو کوئی سوال تو پوچھو کہ پھر کیوں جب اپنا اداروں کو ٹارگٹ کر رہے ہو اور قوم کے بچوں کو ذہن میں یہ بات ڈال رہے ہو کہ ملک کا اسٹیبلشمنٹ اور فوج اور یہ ادارے ملک خراب کر رہا ہے اور جمہوریت کو نقصان پہنچا رہا ہے، یہ باتیں کر رہے ہو، اور پھر پیغامات بھی لے کے جاتے، تمہارے بندے بھی جاتے اور پھر کہتے ہمیں تو پتہ نہیں ہے. مطلب اس کا ورکر ہوگا، مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ جو بھی ورکر ہے، جو بھی ہمارے دوست ہے، ہمارے بھائی ہے، وہ ان کا سپورٹ کس طریقے سے کریں. یہ لوگ جھوٹ پہ جھوٹ بول رہا ہے. یعنی آج میڈیا پہ اس کا جو بھی بندہ بیٹھا ہوتا، جو بھی بندہ، اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، اور اس کا چہرے سے پتہ لگ رہا تھا کہ وہ شرمندہ ہے. اور نواز شریف اب پاکستان میں PMLN کے ورکروں کے لیے اور ان کے جو رہنما ان کے لیے دوسرا الطاف حسین بن گیا. الطاف حسین جب وہاں کتے کی طرح بھونکتا تھا لندن سے، تو یہاں پاکستان میں جو ان کا سہولت کار تھے ان کے لیے دفاع مشکل ہو جاتا تھا. وہ ایک دن ایک بات کر رہا تھا، دوسرے دن دوسرا. وہی الطاف حسین 2 نواز شریف ہو گیا. اب وہاں سے بھونکتے ہیں اور یہاں ان لوگوں کے پاس پھر کوئی مطلب دفاع کے لیے کوئی بات ہی نہیں ہوتی کہ دفاع کس طریقے سے کریں. بس جھوٹ بولتے بیچارے بیٹھے ہوتے، شرم تو آتے نہیں اس کو کہ سچ بولے. اور دوسرے نے آج پریس کانفرنس کیا ہے، وہ جو یوں کر رہے، ایک تھلے کی کرپشن ثابت نہیں ہوئے، ایک تھلے کی ایسے کرتے یوں ان کا اسٹائل ہے. پریس کانفرنس تھی، 50 منٹ کی اس نے تقریر کی، کوئی سوال جواب نہیں، بونکتا رہا، خود بونکتا رہا. یعنی ایک تقریر کیا تھا پریس کانفرنس میں، کوئی کسی صحافی کو موقع نہیں دیا کہ اس سے سوال جواب کرے. پہلے کہتے ہیں میڈیا سائٹ پہ بیٹھو، اس ویڈیو میں پہلے بتا رہے کہ میڈیا آپ لوگ سائٹ پہ ہو جاؤ. اور 50 منٹ میں اس نے بس یہ بات کی کہ مجھ پر اور بھائی جب تمہارا داماد ملک سے کیوں بھاگا، پھر تمہارا ایک بیٹا ابھی جیل میں کیوں ہے، پھر تمہارے خلاف یہ انکوائری ہے، اور اگر یہ تم لوگ تو ایسے چوری نہیں کرو. میں بار بار اس لیے کہہ رہتا ہوں، خاندانی چور جب ہوتے ہیں نا، خاندانی ڈھاکو، تو ان کا طریقے بھی الگ ہوتے ہیں. اب تمہارا جو دوسرا بیٹا ہے اس کی ملازموں کا اکاؤنٹ سے اتنا پیسے کیوں نکل رہے ہیں؟ یہ تم سب چور ہے. اب قوم کو بیوقوف مت بناؤ، لیکن ان کی سپورٹروں کو چاہیے کہ اس سے آگے ان لوگوں کا بھی پہچانے. جو یہ دوسرا دن ہے میڈیا پہ جو چل رہے ہیں، ان کے بعد ان کا سپورٹ مت کرو. یہ منافق لوگ ہیں، یہ بوقت ضرورت آپ لوگوں کو استعمال کر رہا ہے. اب اندازہ لگاؤ کہ ایک بندے نے خود اپنا پرسنل، یعنی سندھ کا سابق گورنر تھا زبیر صاحب، اس کو بھیجے اور پیغام بھی پہنچایا، درخواست بھی کیا کہ ہم ملاقات کرتے ہیں، اور پھر کہہ رہے کہ اس کو پارلیمنٹ میں آنا چاہیے اور GHQ میں باتیں نہیں ہوتے. کیوں بھائی؟ GHQ والوں نے آپ کو کب بلایا؟ ان کا ضرورت کیا ہے آپ لوگوں کو بلائے؟ آپ لوگ ہے کیا چیز کہ آپ لوگوں کو ادھر بلائے؟ آپ لوگ خود جب درخواست کر رہے ہو تو کہہ رہے آ جاؤ، کیا مطالبہ ہے. لیکن جب مطالبہ یہ کر کہ ہمیں انارو دو، ہمیں بچاؤ، تو یہ تو نہیں ہو سکے گا. جب وہاں سے آپ کو ایسے جواب ملے گا کہ یہ نہیں ہو سکے گا، تو آپ لوگ پھر جب باہر نکل لے تو ان پر الزامات کا بچھاڑ کرتے ہو. کبھی بولتے سیاست میں آتے ہیں، کبھی بولتے یہ ہوتے وہ ہوتے، یہ ڈرامہ بازیاں کر رہے ہو، ملک کو بدنام کر رہے ہو. لیکن اب آپ لوگوں کو دنیا نے بھی پہچانا ہے، اور پاکستان کے اندر انشاءاللہ لوگوں نے آپ کو ابھی پہچانا ہے. اب انشاءاللہ آپ لوگ اور ذلیل ہوتے ہیں انشاءاللہ. لیکن میرا پھر آخر میں یہی بات ہے کہ ان کے سپورٹ کرنے والوں میرے دوستوں، میرے بھائیوں، ذرا آنکھیں کھول لو. یہ کس طریقے سے لوگوں کا سپورٹ کر رہے ہو آپ لوگ. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ عمران خان کا سپورٹ کرو، لیکن یہ آپ لوگوں کو کس بات پر لگا دیا، کس کام پر لگا دیا. ملک کے اداروں کو خلاف آپ لوگوں کو استعمال کر رہا ہے، اور آپ لوگ اس کے ساتھ تاڑیاں بجاتے ہو اور پھر پھول بھی اس پر برساتے ہو. یار کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے.
मतलब थोड़ा तो सोचो आप लोग, ये लोग तो बेशर्म है, इनको तो न शर्म है न आया है, ये तो झूठ बोलते रहते, फिर उसका दिफा आप लोगों को करना पड़ते हैं, तो क्यों अपना आपको बेइज्जत कर रहे हो? पढ़े लिखे लोग क्यों जाहिल बन रहे हो? मेरे पाकिस्तानी, उसका असलियत आप लोगों ने देख लिया। ये लोग अपने लिए हर तरफ रास्ते ढूंढने का कोशिश कर रहा था कि जब इसको नहीं मिला तो भगोड़ा बाहर से जो ना इश्तिहारी, वहां से फिर यहाँ के सहूलतकारों ने उसको, यानी इतना ज़रूरत था उसका बात करने का, कि इदारों को टारगेट करने का, और यहाँ पे ये लोगों को सुनने का। मतलब मेरे को ऐसे बंदे की बात कौन सुनेगा जब अपने मुल्क के अंदर उन इदारों पर तनकीद कर रहा है जो इदारे मुल्क के लिए कुर्बानी दे रहा है, और इनको सहूलत फराहम नहीं करे कि आपने चोरी की, आपने जो भी किया, अदालतों से आपको अगर रिलीफ मिल, ठीक है, वरना हम इस चीज़ में हमें मत घसीटो, हमें मत मुलविस करो इस चीज़ में, आप लोग जमहूरी तरीके से चलो। तो ये उन्होंने तो अच्छा बात किया है। तो जब इनको वहाँ से कोई सहूलत और रिलीफ नहीं मिला तो बात वहाँ पहुँची। मुख्तरमा कह रहे कि हमें पता नहीं है, और कह रहे कि GHQ में ये नहीं होना चाहिए, वो नहीं चाहिए, और मिन्नत पे खुद कर रहे हो, चाटते भी खुद। अच्छा, अब मैं प्रोग्राम के आखिर में आप लोगों के साथ पाकिस्तान जंग में एक सेशन जज की अदालत में वकील का एक टोला है, वो वीडियो बहुत लंबा है, मैंने छोटा सा क्लिप आप लोगों को दिखाया, इस प्रोग्राम में आप लोग देख ले आखिर में, कि वकीलों का सदर है और जज ने किसी वकील को तारीख नहीं दिया होगा, क्योंकि यहाँ पे तो तारीख पे तारीख और तारीख पे तारीख मांग रहा है ना। तो वो आया और अदालत के अंदर, यानी किस तरीके से वो जज को वो धमकियाँ दे रहा है और किस तरीके से बदमाशी, गुंडागर्दी कर रहा है, कि आपको तो आप लोगों को समझ नहीं आया कि ये अदालत इनका बाप का, ये जज इनका मुलाजिम है। ऐसे लगे कि ये जज इनका मुलाजिम है और ये अदालत इनका बाप का है। मैं सब पाकिस्तानियों से ये कहना चाहता हूँ कि आप लोगों को मैंने पहले भी बताया और आज भी कह रहा हूँ कि इंसाफ के आगे रुकावट, सबसे बड़ा रुकावट वकील है। वकील सबसे बड़ा रुकावट है। फिर इनका तंजीमी जो बना हुआ है, ये सबसे नुकसानदा चीज़ है। ये इनका जो यूनियन है, इनके ये इस तरीक़ाकार है, ये सबसे बड़ा नुकसानदा है। जब तक ये ऐसे गुंडे रहेगी तो जजेस भी प्रेशर में होगा, अदालतों पे भी प्रेशर होगा, और फिर तो फैसले तो इनका हक में आएगा, जो चाहे वही उनके हक में आएगा फैसला, क्योंकि ये अदालतों को बंद करने का धमकियाँ दे रहा है। तो आप सोचो, इनका ये लोग पाकिस्तान में ये तबका, ये माफिया हो गया, माफिया। ये अपने आप को कानूनदान कहते हैं ना, ये कानूनदान नहीं है। ये कानून के अंदर कानून की समझ रखने के बावजूद भी ये दरिंदे हैं, ये माफिया है। ये कानून पर एक दफा है वकील। मुझे तो आज अफसोस हुआ इस बात पे कि एक जज को किस तरीके से धमकियां और बात इस तरीके से कर रहे जाहिलों की तरह है वकीलों का सदर। तो ये क्लिप आप लोग भी देख ले, अगर जिसको चाहिए तो मैं वो पूरा वीडियो भी उनको सेंड कर दूंगा। मुझे आप कमेंट में अपना व्हाट्सअप नंबर से मैं वो वीडियो आप लोगों को सेंड कर दूंगा, आप लोग देख लेना। कि मुझे तो नहीं लग रहा कि यही लोग, ये जो भाई इस तरीके से तो इंसाफ पे टाइम लग रहे हैं। ये जो इंसाफ, वैसे भी इंसाफ यहाँ तो मिलते नहीं, और अगर जित को मिलते हैं तो 8-8, 10-10 साल इसलिए रहते कि एक वकील 5-5, 6-6, 10-10 केसेस लड़ रहा है। तो आज अदालत में जज, पता नहीं जज ने कोई फैसला सुना रहा था क्या था, वकील साहब नहीं आया,
वकील साहब कोई और झूठ बोलने गया होगा। तो जब जज ने उनके मुंशी को बोला कि मैं आपसे बात नहीं करूँ बकौल उनका, हालांकि जज बोलते कि मैंने नहीं बोला है, लेकिन ये लोग कह रहे कि नहीं आपने बोला है। बड़ा बदतमीज आदमी है ये। यही रुझान जब तक रहेगी अदालतों के अंदर और अदालतों से बाहर, डॉक्टरों के ऊपर वकीलों का तशद्दुद, पुलिस के ऊपर वकीलों का तशद्दुद, आम बंदा तो इसके आगे कोई चीज़ नहीं है। तो मुझे आप लोग बताओ ये कैसे निज़ाम? क्या इस वकील के लिए कोई कानून नहीं है? क्या ये वकील के ऊपर पाकिस्तानी कानून लागू नहीं हो सकते? जब आप काले कोट पहनते तो काला गधा तो बन गया, लेकिन इसके ऊपर कोई कानून लागू नहीं होगा कि इसके खिलाफ भी कोई कार्रवाई हो, इसके लिए भी कोई कवानीन हो कि कवानीन के अंदर रहे काम करे। वकीलों के तंजीमी ढांचे को ख़त्म करना होगा और ये ख़त्म ही करना होगा। एक कानून ऐसे पास कराना होगा कि ये पर्दे वाहिद वकील होगा, कोई तंजीम मंजीम नहीं होगी, वरना ये यूनियन, अगर आप लोगों को याद होगा, आज भी सिंध के अंदर चंद ऐसे इदारे हैं, KMC ले लो, ऐसे जहाँ पे यूनियन है, ठीक है, वहाँ मजदूर को वो अलग मजदूर का यूनियन है, लेकिन वहाँ पे भी मैं आपको बता दूं KMC में जो यूनियन है, वाटर बोर्ड, ये सब वो लोग हैं कि घरों में बैठे हुए तनख्वाह लेते हैं, पूछने वाला कोई नहीं होते, क्योंकि यूनियन हिसाब से चल रहे हैं। और एक ज़माने में ऐसे भी था कि यहाँ कराची में एक बंदा 10-10 जगह नौकरी करता था, भर्ती होता था, क्योंकि पूछने वाला नहीं था कोई। तो अगर लेबर यूनियन को ख़त्म किया है, लेबर यूनियन को, हालांकि एक जुल्म किया है, लेकिन उसको ख़त्म किया है, तो फिर इन लोगों को क्यों रखा है? ये किस बात का मूल्य है? इसको क्यों ख़त्म नहीं कर रहे हैं? ये तो एक माफिया है। पाकिस्तानियों, मुझे ये गुस्सा इस बात पे नहीं है, मुझे गुस्सा इस बात पे है कि जज इतना प्रेशर में आ जाएगा तो वो कैसे फैसला करेगा, किसी के खिलाफ कैसे करेगा, वो किसी का हक पे कैसे करेगा, तो प्रेशर में होगा। ये इतने बदमाश है वकील, ये कभी सियासतदानों के साथ मिल जाते हैं, कभी किसके साथ मिलते हैं, कभी किसके साथ मिलते हैं, तो सारा इंसाफ के निज़ाम को इन्होंने अपने हाथ में लिए, जो चाहे वो होगा। क्यों भाई, क्यों तेरा बाप का राज है मुल्क में, तुम जो चाहे वही होगा? क्या इस मुल्क में कानून नहीं है कि वो कानून तुम्हारे ऊपर भी लागू हो? तो मेरे पाकिस्तानियों, अब बात वाज़ेह हो चुका है कि यहाँ इंसाफ के आगे रुकावट एक बहुत बड़ा दीवार, वो वकील है जो तारीख़ की तारीख़ ले ले, वो वकील है। और आखिर में आप लोगों को बताता हूँ कि पाकिस्तान की अपोजिशन जो हमारे इदारों को टारगेट कर रहा है, उनका भी आप लोग जो प्रोग्राम से पहला वो क्लिप देखा है, ये इनका हाल है। इनकी बातों पर यकीन मत करो और ऐसे लोगों का सपोर्ट भी मत करो। और मैं आप लोगों को और भी जो भी सबूत चाहिए मैं आप लोगों को दे सकता हूँ। ये लोग जो भी बातें कर रहे हैं ना, जो भी बात, ये सब अपनी मफादात के लिए कर रहेगा। इसका मफाद जिसमें हो तो ठीक है, वरना कौम के लिए नहीं सोचते, मुल्क के लिए नहीं सोचते, ना अहल लोग हैं ये। तो मेरे पाकिस्तानियों, मेरे दोस्तों, मेरा चैनल को मैं आखिर में फिर आप लोगों को बोलता हूँ कि मेरा चैनल को सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग सब्सक्राइब करो कि मेरी आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक सुने और मेरी आवाज़ बड़े से बड़े लोगों तक पहुँचे। कि जब मैं अपने चैनल पर किसी के लिए आवाज़ उठाऊं तो कम से कम आप लोग हमारा हेल्प करें कि वो आगे तक पहुँचे। तो कोशिश करो कि मेरा साथ दो और मेरा चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं किसी से ज़्यादती दुश्मनी मेरा नहीं है, ज़ाती दुश्मनी मेरा किसी से नहीं है। मैं आज इसलिए कह रहा हूँ कि मेरा चैनल इसलिए नहीं है, लेकिन मैं जो पाकिस्तान में जुल्म होगा, ज़्यादती होगा, जो गैर कानूनी काम करेगा,
وہ جو بھی ہے میں اس کے خلاف آواز اٹھاؤں گا. جو بھی ہوگا وہ میں اس کے خلاف آواز اٹھاؤں گا. میں ایک محب وطن پاکستانی ایک غریب طبقے سے تعلق رکھتا ہوں, نوکر پیشہ آدمی ہوں, لیکن یہ میرا پلیٹ فارم میں نے اس لیے چینل بنایا کہ میں اس پر اپنی قوم کے لیے آواز اٹھاؤں, اور جو بھی یہ منافق ہے, یہ چور ہے, یہ ڈاکو ہے, قوم کو بتاؤ کہ ان کو پہچانو. یہ میڈیا پہ ایک دن حجی بن جاتے ہیں, دوسرا دن یہ چور, لیکن ان کی جو منہ سے نکلی ہوئی بات ہے ان پر آپ لوگ یقین کرو کہ یہ لوگ چور ہے, منافق ہے. آپ لوگوں کو ایک بات کر رہے, اپنے لیے دوسرا راستہ ڈھونڈ رہے. تو سوچنا ہوگا آپ لوگ. پروگرام کے آخر میں میں سب سے معافی چاہتا ہوں. اگر کسی کا دل آزاری ہوئے تو میں سب سے معافی چاہتا ہوں. سب پاکستان کے مسلمان, تمام دنیا کے مسلمان, ہم سب بھائی ہیں, لیکن ہم پاکستانی, میں پاکستانی ہوں. اگر میرے کوئی بھی پاکستان میں کسی کا میرا پروگرام دیکھ رہے اس کا دل آزاری ہو تو میں اس سے معافی چاہتا ہوں. میرا کوئی ذاتی دشمنی کسی سے نہیں ہے, لیکن میرا دل دکھتا ہے کہ جو ہماری پاکستان کے اداروں کے خلاف اور ہمارے ملک کے خلاف سازشیں کر رہا ہے, میں ان لوگوں کو کبھی معاف نہیں کروں, ان کے خلاف بولتے رہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لیڈر کو نہیں کرے گا اور ہائی کورٹ میں تو وہ جا کے منشی کہہ دیتے ہیں کہ فلاں عدالت میں انتظار میں ہو جاتا. آپ کی پھر میرا خیال سپریم کورٹ سے بھی بڑی عدالت ہے جہاں میں منشی نہیں پیش ہو نہیں لگ رہا آپ کا گریویس کیا ہے. مجھے یہ ہے کہ اگر وکیل کسی اور عدالت میں ہو اور منشی صاحب تشریف لائیں تو وہ ہمیں ہماری نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں. اچھا, اس کو یہ کہنا کہ میں تیرے سے بات نہیں کرتا, آپ سے کون بات کرے گی پہلے مجھے بتا دو. کون سی تو نہیں ہو گئی, اب یہ بھی بتا دیں کہ میں نے پہلے جو فیصلہ کر دینا, کیوں کر دینا آپ ہائی کورٹ میں لے جائیں اور وہاں پہ جا کے چارج سنبھالیں, جسٹس بن جائیں. یہاں بھائی آپ کے شایان شان کی عدالت نہیں ہے.